हाय फ्रेंड्स, ये है थ्योरी एंड लिटरेचर ऑन एज का पेज और इससे आज मैं आप लोगों के साथ बात करने जा रहा हूँ सेल्फ़ कंट्रोल के हवाले से कि सेल्फ़ कंट्रोल क्या होता है, इसकी ज़रूरत क्या होती है, हमें इसको किस हद तक कैसे हम ये अपने आप के अंदर ला सकते हैं, इसके फ़ायदे क्या होते हैं, इसको क्यों करना चाहिए सेल्फ़ कंट्रोल की, कितना हमारी ज़िंदगी में इसका रोल क्या होता है। तो इससे पहले कि मैं इसके बारे में आपको तफसील से बताऊँ, आप मेरे उस चैनल पर जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको बेल आइकन को दबाएं ताकि आपके जो नई वीडियोज़ आ रही हैं वो आपको साथ साथ मिलती रहे सबसे पहले। तो अब मैं आपको बताता हूँ सेल्फ़ कंट्रोल के हवाले से। तो सेल्फ़ कंट्रोल क्या होता है? सेल्फ़ कंट्रोल का मतलब होता है कि आपने अपनी इमोशंस, अपना बिहेवियर, अपना एटीट्यूड, अपनी डीलिंग, उसको मुख्तलिफ़ तरह की सिचुएशंस में कंट्रोल में रखना होता है ताकि आप लॉन्ग टर्म गोल ज़िंदगी के लिए हासिल कर सकें। सेल्फ़ कंट्रोल का मतलब होता है कि आपके साथ कुछ चीज़ें ऐसी हैं सोसाइटी में, अगर पॉलिटिकली कुछ गलत हो रहा है आपके साथ रिलीजियसली कुछ गलत हो रहा है, आपके साथ मॉरली कुछ गलत हो रहा है, आपके साथ इकोनॉमिकली कुछ गलत हो रहा है, आपके साथ सोशलाइजेशन में कुछ गलत हो रहा है, तो वो आपको फील हो गया, समझ आ गया कि ये गलत हो रहा है। तो आपने अपनी जितनी भी उसके जो फीलिंग्स हो रही हैं, जो इमोशंस हैं, जो आपका बिहेवियर है, एटीट्यूड है, अपने उसको कंट्रोल करना है। अगर आप उसको कंट्रोल नहीं करेंगे तो इसीलिए कहा जाता है कि कंट्रोल योरसेल्फ और समवन एल्स विल कंट्रोल यू। अगर आप खुद को कंट्रोल नहीं करेंगे तो कोई और आके आपको कंट्रोल कर लेगा। जब आपको खुद कंट्रोल नहीं करते तो फिर आपको पॉलिटिक्स कंट्रोल कर लेती है, आपको रिलीजियस लोग पीपल कंट्रोल कर लेते हैं, आपको मैशत वाले लोग कंट्रोल कर लेते हैं, आपको सोशल जो प्रेशर वाले लोग हैं वो कंट्रोल कर लेते हैं। क्यों कंट्रोल करते हैं? क्योंकि उनको सेल्फ कंट्रोल नहीं होता। दुनिया के वो लोग जिनको सेल्फ कंट्रोल होता है उनको कोई दूसरा बंदा कंट्रोल नहीं कर सकता। अब ये जैसे आपने देखा होगा कि हम अपने खुद जो है, अगर हम अपने आप को सेल्फ कंट्रोल करें तो उससे हमें क्या मिलता है? सेल्फ कंट्रोल से हमें लव मिलती है, इससे हमें ज़िंदगी में बैलेंस मिलता है, इससे हमें जाय मिलती है, इससे कामनेस, सुकून मिलता है, इससे पीस मिलता है, इससे हमें डिटर्मिनेशन मिलती है, इससे पेशेंस मिलता है हमें, ये हमें कॉन्फिडेंस देता है, ये हमें सेल्फ रिलायंस देता है, ये कॉन्फिडेंस देता है हमें, ये काइंडनेस देता है, ये आपको जेंटलनेस देता है, ये आपको जो विल पावर है वो बढ़ाता है आपकी, ये आपको सेल्फ रिलायंस देता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस देता है, ये आपको केयर देता है, प्यार देता है, मोहब्बत देता है, ये आपको ना एक इंसान होने का आपको बताता है कि मैं आई एम समथिंग, आई एम वर्दी। तो ये इसको सेल्फ रिलायंस के ये सारी ये चीज़ें हमें मिलती हैं, ये सारे इसके फ्रूट्स होते हैं। और अगर हम कैसे कंट्रोल करते हैं? अब हम ये जो क्लॉक है इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हम ये तो टाइम तो चलता रहता है, इसको ये हमारे कंट्रोल में नहीं होता, लेकिन हम इसको इस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं जिस तरह हम चाहते हैं टाइम को अपने, कि जो कैसे मसलन आपने ये आपके हाथ में है कि आपने कितना टाइम काम करना है, आपने कितना टाइम खेलना है, आपने कितना टाइम प्रे करना है, इबादत करनी है, आपने कितना टाइम रेस्ट करना है, आपने कितना टाइम फैमिली के साथ गुजारना है, आपने कितना टाइम बाहर गुजारना है, आपने कितना टाइम सोना है, आपने किस टाइम पे जागना है, क्या करना है। ये सारी चीज़ें हमारे अपने कंट्रोल में होती हैं, ये बाहर से कोई चीज़ें नहीं लागू की जाती हैं, ये सारी चीज़ें हमारे कंट्रोल में होती हैं और फिर हम इसको कर सकते हैं। और हमारे जो ना अपने टाइम को हम किस टाइम पे क्या करना है, ये सारा चीज़ें हम खुद चूज़ करते हैं और ये चीज़ें इसी को हम सेल्फ कंट्रोल भी कहते हैं। हम अपने कॉन्सेप्ट्स को कंट्रोल कर सकते हैं, हम अपनी थॉट्स को कंट्रोल कर सकते हैं, और हम होते क्या हैं, हम वही कुछ होते हैं जिसके ज़रिए हमने अपने जहन को भर लिया होता है और हमने ये बताना होता है कि हमारी इमेजिनेशन बहुत अहम है और ये इमेजिनेशन ही है जो बाद में हमें रियलाइजेशन की तरफ जाई जाती है। इसलिए हम जहाँ तक कंट्रोल करने की बात है तो हम टाइम को कंट्रोल कर सकते हैं, कितना टाइम 24 घंटों में आपने किस किस काम को देना है, उसके लिए आपकी जितनी भी मैनेजमेंट होती है उसी को, इसका मतलब यह है कि आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये आपके इसीलिए कहा जाता है कि अपनी लाइफ को मुनज़्ज़म करो। लाइफ को मुनज़्ज़म करने का मतलब यह है कि आपका टाइम हो जागने का, आपका टाइम हो सोने का, आपका टाइम हो खाने का, आपका टाइम हो आउटिंग का, आपका टाइम हो फैमिली के साथ, आपका टाइम हो वर्क का। आपने सारी चीज़ों को मुनज़्ज़म करना होता है। जो बेहंगम लाइफ होती है वो कोई ज़िंदगी नहीं होती, इसको कहते हैं सेल्फ। और इसके लिए सेल्फ कंट्रोल का मतलब होता है कि अपने आप को मुनज़्ज़म करें। फिर दूसरी ये होती है कि वी कैन कंट्रोल ओवर कंटेक्ट्स। कंटेक्ट्स को कैसे कंट्रोल करते हैं कि जहाँ पर हम रहते हैं,
جہاں ہم لوگوں کے ساتھ کام کرتے ہیں، ہم لوگوں کے ساتھ جب وہ کام کر رہے ہیں تو اب ہم کام کی جگہ نہیں بدل سکتے، جہاں فیملی میں رہتے ہیں وہاں لوگوں کے ساتھ نہیں بدل سکتے، جس سوسائٹی میں رہتے ہیں ہم ان کو لوگوں کو ہم نہیں بدل سکتے، کیونکہ وہ تو وہی رہیں گے، ان کے ساتھ رہنا تو پھر کریں گے ہم اس میں سیلف کنٹرول میں کیا کریں؟ ہم یہ کنٹرول کر سکتے ہیں اپنے کنٹیکسٹ کو کہ محلے کے، اپنی سوسائٹی کے جہاں پر رہ رہے ہیں اس کے ارد گرد گھروں میں سے کس کس بندے سے آپ نے ملنا ہے، جہاں آپ کام کرتے ہیں وہاں کن کن لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، گاؤں میں شہر میں کن کن لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، فیملی میں کن کن لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، یہ سیلف کنٹرول ہوتا ہے، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ہوتا ہے کہ وی کین کنٹرول اوور کمیونیکیشن۔ کمیونیکیشن کیسے کنٹرول کرنی ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے آپ کے جو جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں جہاں پر آپ نے بولنا ہوتا ہے، تو جب آپ نے بولنا ہے تو آپ نے کتنا بولنا ہے، کب بولنا ہے، کیسے بولنا ہے، آپ کے کنٹرول میں ہوتا ہے۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کے لیے جب یہ لگے آپ کو کہ اب میرا بولنا میرے خاموش رہنے سے زیادہ اہم ہے تب بولے، ورنہ آپ نہ بولیں۔ اور جو لوگ جتنا کم بولتے ہیں وہ اتنے سکون میں ہوتے ہیں، وہ آفتوں سے بچتے ہیں، وہ ٹینشن سے بچتے ہیں، وہ زندگی میں پار چلے جاتے ہیں، کیونکہ جب آپ کم بولتے ہیں تو زیادہ بولتے ہیں تو آپ وہ بھی بول جاتے ہیں جو آپ کو نہیں بولنا ہوتا، پھر بعد میں آپ کے لیے پچھتاوا ہوتا ہے۔ اس لیے کم بولنا ہوتا ہے، اور کب بولنا ہے، کیا بولنا ہے، کیسے بولنا ہے، یہ آپ کے کنٹرول میں ہوتا ہے، اسی کو یہ بھی سیلف کنٹرول ہے۔ اس کے علاوہ کہ کنٹرول آف اوور کمٹمنٹ۔ کمٹمنٹس کیا ہوتی ہیں کہ آپ کی فیملی کو آپ نے ٹائم دینا ہے، دوستوں کو ٹائم دینا ہے، کولیگز کو ٹائم دینا ہے، جو آپ باہر سوسائٹی میں جاتے ہیں تو وہاں پر جو ان کی نامز ویلیوز ہیں، جو گیدرنگ ہیں، ان کو آپ نے ٹائم دینا ہے، آپ کی کمٹمنٹ ہونی چاہیے۔ کس کے پاس کتنا ٹائم بیٹھنا ہے، کس کو کتنا ٹائم دینا ہے، کس سے کتنی بات کرنی ہے، کس سے کتنی بات نہیں کرنی، کس سے بات چھپانی ہے، اور اگر کوئی بات سنی ہے تو اس بات کو آگے کتنا کرنا ہے، آگے بتانی بھی ہے یا نہیں، کون سی آگے بتانی ہے، یہ سارا بھی آپ کے کنٹرول میں ہوتا ہے۔ پھر وہ ہماری پرائرٹیز ہمارے کنٹرول میں ہوتی ہیں، اور ہمارا جو ٹریک ہوتا ہے ہم نے زندگی میں کس ویژن کو لے کے چلنا ہے، کیا چیز کیا ہم نے پرائر کرنی ہے، پرائرٹی کیا ہونی چاہیے، ہمارا ویژن کیا ہے اس پر ہم نے چلنا، وہ ہونا چاہیے۔ پھر ہم اپنی کازز کو کنٹرول کرتے ہیں، میری زندگی کا جو گول ہے وہ مجھے پتہ ہوتا ہے، لہٰذا میں نے اس کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے، میں نے اس کو سوچنا ہے، میں نے اس کو ویژن دینا ہے، میں نے اس پر کام کرنا ہے۔ تو جب میں نے کام کرنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی کازز کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ پھر اپنے کنسرن جو ہوتے ہیں ہمارا کس کے ساتھ کنسرن ہے، کس کے ساتھ نہیں ہے، کہاں پر نقصان ہے، کہاں فائدہ ہے، یہ بھی سارا ہمارے کنٹرول میں ہوتا ہے۔ تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں جو بھی افیکٹ کرتی ہیں، جو چیزیں ہماری زندگی کو، اس کے ہم سب ذمہ دار ہوتے ہیں، وہ ہماری وجہ سے ہوتی ہیں۔ پھر جو یعنی یہ جو آپ سیلف جب کنٹرول کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے، اور سیلف کنٹرول کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کو لگے کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں لیکن آپ نے کرنا نہیں ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ آپ کا سیلف کنٹرول ہے۔ اچھا اس کے بعد یہ ہے کہ سب سے جو خاص بات ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ سب سے بڑا چیلنج ہوتا ہے جس کو سیلف کنٹرول کہتے ہیں۔ اگر کوئی مذہبی بندہ یہ کہے کہ میں مذہبی ہوں لیکن زبان پر کنٹرول نہیں ہے تو پھر وہ مذہبی نہیں ہوتا۔ اور آخری بات کہ جتنے بھی لوگوں کو زبان پر کنٹرول ہوتا ہے ان کا سیلف کنٹرول بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی زبان اور آپ کی سیلف کنٹرول میں ایک ریلیشن ہے، اور اس ریلیشن کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، اور جتنا آپ کو سیلف کنٹرول ہوگا اتنی آپ کی لائف خوبصورت ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اینڈ تھینکس فار واچنگ۔